यहाँ पर आप देखिए कि अलिफ है, अलिफ के ऊपर कोई हरकत नहीं है, ना ऊपर है कुछ ना नीचे है कुछ, और आगे शद वाला हरफ है। तो इसे हम किस तरह पढ़ेंगे? नून साकिन के बाद जा आ रहा है हरूफ इख्फा में से, तो इसे हम एक अलिफ के इतना लंबा करके पढ़ेंगे, इख्फा करेंगे। इख्फा का मतलब है आवाज़ को नाक में छुपा कर पढ़ना। यहाँ पर भी आप देखें कि अलिफ से पहले ज़बर है तो अलिफ मद्दा हुआ, उसके बाद हमज़ा उसी कलमा में आ रहा है, यहाँ पर भी मद्दे मुतसिल होगा। अगले वाले हरफ में मा अन में भी मद्दे मुतसिल हो रहा है, जिसकी मिकदार 2-2.5 अलिफ के जितना खींच के लंबा करके पढ़ना होती है। ऐ लोगो, अपने रब को पूजो जिसने तुम्हें और तुमसे अगलों को पैदा किया, ये उम्मीद करते हुए कि तुम्हें परहेज़गारी मिले। अस्सलामु अलैकुम, वेलकम टू माय चैनल ऑनलाइन कुरान सीखें, और मैं हूँ फातिमा हुसैन। आज हम सूरतुल बकरा की आयत नंबर 21 और 22 सीखेंगे तजवीद के साथ, तलफ़्फ़ुज़ के साथ और उसमें आने वाले तमाम क़वाइद के साथ। तो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमें लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल के बटन को दबाना ना भूलें, ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियो आप तक बआसानी पहुँच सके। और सदका जारिया की नीयत से, सवाब की नीयत से शेयर कीजिए ताकि किसी और का भी भला हो सके। शुरू करते हैं अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहन नास उबुदू। नून के ऊपर शद है तो नून में गुन्ना होगा, और आइन की आवाज़ को हम पूरा ज़ाहिर करेंगे, और वाव मद्दा है और इसे हम एक अलिफ इतना खींच के लंबा करके पढ़ेंगे। बकुमुल्लज़ी खलक़कुम। बा के ऊपर शद है, शद वाला हरफ 2 मरतबा पढ़ा जाता है। एक मरतबा अपने से पहले मुतहर्रिक हरफ के साथ मिलाकर, दूसरी दफ़ा अपनी हरकत के मुताबिक ज़रा रुक कर। या मद्दा है, इसे हम एक अलिफ के जितना लंबा करके पढ़ेंगे। और खलक़कुम में हरकत हैं, इसे हम किसी भी हरफ को इसमें से लंबा नहीं करेंगे। वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम। यहाँ पर या मद्दा हो रहा है, इसे हम एक अलिफ के जितना लंबा करेंगे, और नून साकिन के बाद हरूफ इख्फा में से कौफ आ रहा है, तो यहाँ पर इख्फा होगा, जिसे हम एक अलिफ के जितना लंबा करके पढ़ेंगे। लअल्लकुम तत्तकून। हरूफ मद्दा है, यानी वाव साकिन उससे पहले पेश है तो वाव मद्दा हुआ, और उसके बाद आरजी सुकून आ रहा है। वक़फ़ की वजह से अगर किसी हरफ को साकिन कर दिया जाए और उससे पहले हरूफ मद्दा हो तो फिर वहाँ पर मद्दे आरिज होगा। इसे हम 2, 4 या फिर 6 हरकत के जितना लंबा करके पढ़ेंगे। यहाँ पर आप देखिए कि अलिफ है, अलिफ के ऊपर कोई हरकत नहीं है, ना ऊपर है कुछ ना नीचे है कुछ, और आगे शद वाला हरफ है। तो इसे हम किस तरह पढ़ेंगे? इसके लिए आपको वो वीडियो देखनी ज़रूरी है कि कुरान पाक में ज़बर, ज़ेर और पेश आरजी लगाना सीखें, हमज़ातुल वसल वाली वीडियो। तो उसमें अरबी ग्रामर का ये असूल है कि अलिफ के बाद अगर फ़ौरन से लाम आ जाए तो अलिफ के ऊपर ज़बर लगेगी। तो यहाँ पर हम आरजी ज़बर लगा कर पढ़ेंगे। अल्लज़ी जअल लकुमुल अर्द फ़िराशम वस्समाअ। रा साकिन है, उससे पहले ज़बर है तो रा को हम पुर पढ़ेंगे। यहाँ पर अलिफ मद्दा हो रहा है, इसे एक अलिफ के जितना लंबा करेंगे, और यहाँ पर अलिफ मद्दा है, उसके बाद हमज़ा उसी कलमा में है तो यहाँ पर मद्दे मुतसिल होगा, जिसकी मिकदार 2-2.5 अलिफ के जितनी खींच के लंबा करके पढ़ने की होती है। बिना
وأنزل الف مدہ ہے، اس کے بعد حمزہ اسی کلمہ میں ہے تو یہاں پر بھی مد متصل ہوگا۔ نون ساکن کے بعد زا آ رہا ہے حروف اخفاء میں سے، تو اسے ہم ایک الف کے اتنا لمبا کر کے پڑھیں گے، اخفاء کریں گے۔ اخفاء کا مطلب ہے آواز کو ناک میں چھپا کر پڑھنا۔ تو یہاں پر ہم نون ساکن یا اگر تنوین ہوتی، نون ساکن تنوین کی آواز کو ناک میں چھپا کر پڑھتے ہیں تو اسے اخفاء کہتے ہیں۔ من السماء ماء، یہاں پر بھی آپ دیکھیں کہ الف سے پہلے زبر ہے تو الف مدہ ہوا، اس کے بعد حمزہ اسی کلمہ میں آ رہا ہے، یہاں پر بھی مد متصل ہوگا۔ اگلے والے حرف میں ما ان میں بھی مد متصل ہو رہا ہے، جس کی مقدار 2-2.5 الف کے جتنا کھینچ کے لمبا کر کے پڑھنا ہوتی ہے۔ فَأَخْرَجَ بِهِ مِنَ الثَّمَرَاتِ، را کے اوپر زبر ہے تو را کو پر پڑھیں گے، جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا پچھلی والی ویڈیو میں کہ الف کو کب پر اور کب باریک پڑھا جاتا ہے۔ اگر الف سے پہلے پڑھا جانے والا حرف پر ہو تو الف کو پر پڑھیں گے، اگر اس سے پہلے پڑھا جانے والا حرف باریک ہوگا تو الف کو باریک پڑھیں گے۔ تو فا حرف مستفلہ میں سے ہے، یہ باریک پڑھا جائے گا، اور ہا کو ہم لمبا کریں گے، اس کے نیچے کھڑا زیر ہے۔ سا کی آواز سیٹی کی نہیں نکالیں گے سا میں، را کو لمبا کریں گے کیونکہ اس کے اوپر کھڑا زبر ہے۔ رزق لکم، جیم وقفے جائز کی علامت ہے، یہاں ٹھہرنا بہتر اور نہ ٹھہرنا بھی جائز ہے۔ فَلَا تَجْعَلُوا لِلَّهِ، الف مدہ ہے، اسے ایک الف کے جتنا لمبا کر کے پڑھیں گے، اور لفظ اللہ کے لام سے پہلے زیر ہے تو لفظ اللہ کے لام کو ہم باریک پڑھیں گے۔ اَنْضَادًا وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ، نون ساکن کے بعد حروف اخفاء میں سے حرف آ رہا ہے تو یہاں پر اخفاء ہوگا، یہاں پر بھی اخفاء ہوگا۔ نون ساکن کے بعد تا آ رہا ہے حروف اخفاء میں سے، حروف اخفاء کی ویڈیو کا لنک آپ کو ویڈیو کے اینڈ میں مل جائے گا، وہ جا کر لازمی دیکھیں۔ اور یہاں پر مد عارض ہو رہا ہے کیونکہ وقف کی وجہ سے ہم حرف کو ساکن کریں گے، اس سے پہلے حروف مدہ آ رہا ہے تو اسے ہم یہاں پر مد عارض ہوگا، اسے ہم 2، 4 یا پھر 6 حرکات کا اتنا کھینچ کے لمبا کر کے پڑھیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ایہا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون، الذی جعل لکم الارض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون۔ اب اس کا ترجمہ کرتے ہیں۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ اے لوگو، اپنے رب کو پوجو جس نے تمہیں اور تم سے اگلوں کو پیدا کیا، یہ امید کرتے ہوئے کہ تمہیں پرہیزگاری ملے، جس نے تمہارے لیے زمین کو بچھونا اور آسمان کو عمارت بنایا اور آسمان سے پانی اتارا
تو اس سے کچھ پھل نکالے تمہارے کھانے کو، تو اللہ کے لیے جان بوجھ کر برابر والے نہ ٹھہراؤ۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے دین اسلام کی اچھے طریقے سے سمجھ عطا فرمائے اور اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمارا خاتمہ ایمان پر کرے، اور ہمیں خیر و عافیت والی، صحت و تندرستی والی درازی عمر بالخیر عطا فرمائے، اور ہمیں برکت والا رزق عطا فرمائے۔ اسی دعا کے ساتھ اجازت دیجیے، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔